Host. दोस्तों, सोशल मीडिया पर गर्दिश करती ये वीडियो तो आपने ज़रूर देखी होगी। आप यकीनन ये सोच रहे होंगे कि आखिर ये खातून कौन है, ये क्या कह रही हैं और इसका मतलब क्या है। आज के इस वीडियो में हम इसी क्यूरोसिटी को दूर करेंगे। न्यूजीलैंड, एक सरजमीन जो कुदरती हुस्न का शाहकार है। बुलंद बाला बर्फानी पहाड़, गहरे नीले समंदर और सरसब्ज वादियों का ये मुल्क जन्नत का मंजर पेश करता है। लेकिन इस मुल्क की असल रूह इन मनाजिर से कहीं ज़्यादा गहरी है। ये रूह मावरी कबीले की तारीख, सकाफत और रिवायात में पोशीदा है, जो नस्लों से इस सरजमीन के हकीकी वारिस हैं। मावरी दरअसल न्यूजीलैंड में बसे वो मकामी बाशिंदे हैं जो अंग्रेज़ों की आमद से पहले यहाँ मौजूद थे। ये आज भी न्यूजीलैंड की आबादी का तकरीबन 17.5% हैं। इनके अपने रस्म व रिवाज हैं और उनके चेहरों पर टैटू बने होते हैं। मावरी ही वो पहले लोग थे जिन्होंने न्यूजीलैंड के इन जज़ायर को दरियाफ्त और आबाद किया। जब अंग्रेज़ पूरी दुनिया पर काबिज़ हुए और मुख्तलिफ साम्राज्यी क़ुव्वतों ने दुनिया भर के इलाकों को अपने तसल्लुत में लाना शुरू किया तो अंग्रेज़ों ने न्यूजीलैंड पर कब्ज़ा कर लिया। शुरू में अंग्रेज़ों और यहाँ की नेटिव कम्युनिटी यानी मावरी लोगों के दरमियान मुख्तलिफ जंगें हुईं। अंग्रेज़ों ने हिंदुस्तान की तरह यहाँ की नेटिव कम्युनिटी पर भी बहुत जुल्म सितम किए। लेकिन फिर 6 फरवरी 1840 को अंग्रेज़ कैप्टन विलियम हॉब्सन और 45 मावरी सरदारों के दरमियान न्यूजीलैंड के शहर वाइटांगी में एक एग्रीमेंट साइन हुआ, जिसका मकसद मावरी लोगों के हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ और अमन कायम करना था। इस एग्रीमेंट को ट्रीटी ऑफ वाइटांगी का नाम दिया गया। इस मुआहदे के बदले मावरी लोगों को बरतानिया की शहरियत मिल गई और बरतानिया ने इन इलाकों पर अपनी हुकूमत की बुनियाद रखी। दोस्तों, इस मुआहदे के बावजूद मावरी लोगों में यह एहसास मौजूद रहा कि उनकी शनाख्त और उनके कल्चर को उनसे छीना जा रहा है। मावरी लोगों को लगता है कि जो साम्राज्यी सोच 1840 से शुरू हुई थी वो अब तक ख़त्म नहीं हो सकी। न्यूजीलैंड की पार्लियामेंट में कुछ ही साल कबल एक मावरी रहनुमा को टाई न पहनने पर पार्लियामेंट में सवाल और जवाबात के सेशन में सवाल करने की इजाज़त नहीं दी गई थी। तब उन्होंने कहा था कि सवाल टाई का नहीं बल्कि एक पहचान का है। उन्होंने कहा कि हम आपकी साम्राज्यी पहचान अपनाए हुए हैं और आपकी साम्राज्यी पहचान वाली टाई तो लगा सकते हैं, लेकिन आप हमारे रस्म व रिवाज और हमारी शनाख्त हमसे छीन रहे हैं। यही वजह है कि मावरी लोग अपने हुकूक के लिए आज भी आवाज़ बुलंद करते हैं और सोशल मीडिया पर गर्दिश करने वाली वीडियो उसी एहतजाज की एक कड़ी है। न्यूजीलैंड की रुकने पार्लियामेंट हाना रावती माइपी क्लार्क, जो मावरी कबीले से ताल्लुक़ रखती हैं, हाल ही में पार्लियामेंट में अपने मुनफरिद एहतजाज के ज़रिए दुनिया की तवज्जो हासिल की। उन्होंने हाका के ज़रिए एक मुतनाज़ा बिल के ख़िलाफ़ मुज़ाहरा किया, जिसका मकसद मावरी कौम के हुकूक को महदूद करना था। इस एहतजाज में दीगर अफराद भी शामिल हुए और इसकी शिद्दत की वजह से पार्लियामेंट का इजलास मुअत्तल करना पड़ा। दोस्तों, ये बिल 1840 के उसी तारीख़ी मुआहदे ट्रीटी ऑफ वाइटांगी की तशरीह को बदलने की कोशिश करता है, जिसके बारे में शुरू में हमने आपको बताया था। न्यूजीलैंड की पार्लियामेंट ने नया बिल लाकर मावरी कबाइल को हासिल तमाम सहूलियात को ख़त्म करने की कोशिश की और कहा कि हम तमाम शहरियों को यकसा हुकूक देना चाहते हैं। मावरी कम्युनिटी समझती है कि इस तरह की कानून साज़ी से उनकी शनाख्त और सकाफती तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म हो सकता है। यही वजह है कि हज़ारों मावरी अफराद ने इस बिल के ख़िलाफ़ विलिंगटन की जानिब एक 9 दिन का मार्च भी किया है। दोस्तों, एहतजाज का ये तरीक़ा हाका कहलाता है। हाका मावरी लोगों का एक रिवायती रक़्स है जो जिस्मानी हरकत, ज़ोरदार आवाज़ और मखसूस नारेबाजी के साथ पेश किया जाता है। इसका मकसद सिर्फ मुखालफिन को खौफज़दा करना नहीं होता, बल्कि अपने लोगों के इत्तेहाद और ताकत को ज़ाहिर करना भी होता है। ये रक़्स इस इलाके के अफराद जंग के दौरान किया करते थे। इस रक़्स को एक मर्द या एक औरत लीड करती है और बाकी अफराद उसका साथ देते हैं। ये दुनिया का वाहिद रक़्स है जिसमें इंतहाई जज्बाती अंदाज में चेहरे के ऐसे एक्सप्रेशंस बनाए जाते हैं कि सामने वाला दुश्मन भी डर जाए। लेकिन ये रक़्स सिर्फ दुश्मन को डराने के लिए नहीं किया जाता, बल्कि किसी अहम मेहमान के इस्तकबाल, किसी खुशी या गम के इजहार के लिए भी ये रक़्स किया जाता है। बस मुख्तलिफ मौक़े के एतबार से उसके अल्फाज तब्दील हो जाते हैं। हाका आजकल न सिर्फ मावरी तकरीबात बल्कि दुनिया भर में शोहरत पा चुका है। न्यूजीलैंड की ऑल ब्लैक्स रग्बी टीम के ज़रिए हाका आलमी सतह पर मकबूल हुआ,
علاوہ ازیں اسے مختلف سیاسی اور ماحولیاتی مقاصد کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے، جیسے کہ مقدس زمینوں کی حفاظت کے حق میں احتجاج۔ دوستوں، اس رقص کے دوران مختلف مواقع کے اعتبار سے مختلف گانے گائے جاتے ہیں۔ احتجاج یا جنگ کے موقع پہ ایک مشہور گانا گایا جاتا ہے جس کو قامتیں کہا جاتا ہے۔ نیوزی لینڈ کے رکن پارلیمنٹ نے بھی اپنے رقص کے دوران یہی گانا گایا تھا۔ قامتیں ایک مشہور گانا ہے جو زندگی، موت، خوف اور فتح کے جذبات کا اظہار کرتا ہے۔ یہ ماوری قبیلے نگاٹی توآ کے سربراہ تی روپا راہا نے 19ویں صدی کے اوائل میں تخلیق کیا تھا۔ یہ گانا اس وقت بنایا گیا تھا جب تی روپا راہا اپنے دشمنوں سے چھپ کر موت کے خوف سے آزاد ہو کر بچ نکلے تھے۔ ان گانوں کے اشعار کا مطلب ہے: میں مرنے والا ہوں، نہیں میں زندہ رہوں گا، میں مرنے والا ہوں، نہیں میں بچ جاؤں گا۔ یہ دیکھو، یہ ہے وہ بہادر نوجوان جس نے سورج کو ایک بار پھر چمکا دیا، ایک قدم اٹھایا پھر دوسرا قدم بڑھایا، زندگی کی جانب آگے بڑھتا رہا، یہاں تک کہ فتح کی روشنی جگمگانے لگی۔ یہ گانا روپا راہا کی اس خوشی کی عکاسی کرتا ہے جو موت کے خوف سے نکل کر زندگی میں فتح حاصل کرنے کے بعد محسوس کی گئی۔ قامتیں ایک طرح سے اتحاد، طاقت اور بقا کی علامت بن گیا ہے اور اسے ماوری جنگجوؤں کے جوش و ولولے کا اظہار سمجھا جاتا ہے۔ آج یہ گانا نہ صرف ماوری ثقافت کے تحفظ کی علامت ہے بلکہ اسے نیوزی لینڈ کی کھیلوں کی ٹیمیں، خاص طور پر آل بلیکس رگبی ٹیم، میدان میں کھیل سے پہلے اپنے حریفوں کو چیلنج کرنے اور اپنے عزم کو ظاہر کرنے کے لیے پیش کرتی ہیں۔ یہ عمل ماوری ثقافت کو عالمی سطح پر متعارف کروانے کا ایک ذریعہ بھی ہے۔ ہانا راوتی مائپی کلارک نیوزی لینڈ کی تاریخ کی سب سے کم عمر پارلیمنٹ ممبر ہیں جنہوں نے 2023 کے انتخابات میں ہوراکی وائکاٹو حلقے سے ٹی پارٹی ماوری پارٹی کی نمائندگی کی۔ وہ 21 سال کی عمر میں پارلیمنٹ پہنچی اور اپنی سیاسی بصیرت اور ماوری حقوق کے لیے جد و جہد کی وجہ سے نمایاں ہوئیں۔ ہانا نیوزی لینڈ کے ماوری کمیونٹی سے تعلق رکھتی ہیں اور ان کے دادا مشہور ماوری حقوق کے کارکن ہیں جنہوں نے نو آبادیاتی علامتوں کے خاتمے کے لیے جد و جہد کی۔ ہانا نے اپنی تعلیم کے دوران ماوری ثقافت، زبان اور روایات کو فروغ دینے پر توجہ دی۔ انہوں نے صرف 17 سال کی عمر میں ایک کتاب شائع کی جس میں ماوری کیلنڈر اور روایات پر روشنی ڈالی گئی تھی۔ ہانا نے اپنی سیاسی زندگی کا آغاز ٹی پارٹی ماوری کے پلیٹ فارم سے کیا اور ماوری کمیونٹی کے مسائل کو اجاگر کیا۔ انتخابات کے دوران اور اس کے بعد ہانا کو سیاسی دباؤ اور ذاتی حملوں کا سامنا کرنا پڑا جن میں ان کے گھر پر حملہ بھی شامل تھا۔ اس کے باوجود وہ اپنے مقصد سے پیچھے نہیں ہٹی اور ماوری کمیونٹی کے لیے اپنی جد و جہد جاری رکھی۔ انتخابات میں ان کی کامیابی نے نوجوانوں اور خواتین کے لیے سیاست میں نئے مواقع پیدا کیے۔ پارلیمنٹ میں ان کی موجودگی ماوری حقوق کے تحفظ کی ایک مضبوط آواز ہے۔ ہانا راوتی مائپی کلارک نیوزی لینڈ کے نوجوان نسل کے لیے تحریک کا باعث ہیں جو ماوری حقوق، ثقافت اور شناخت کے تحفظ کے لیے پرعزم ہیں۔ ان کی جد و جہد اور کامیابیاں ماوری کمیونٹی کے لیے امید کی کرن ہے۔ دوستوں، ماوری ثقافت ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ اپنی جڑوں اور شناخت سے جڑے رہنا کتنا ضروری ہے۔ ہانا راوتی مائپی کلارک نے ہمیں دکھایا کہ نوجوان بھی بڑی تبدیلی لا سکتے ہیں۔ ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اپنی تاریخ کو پہچانیں اور اپنے حقوق کے لیے آواز اٹھائیں۔ دنیا ان لوگوں کو یاد رکھتی ہے جو اپنی ثقافت اور سچائی کے لیے کھڑے ہوتے ہیں۔